आज अज़मत वालिदैन कॉन्फ्रेंस है और जिस मरहूमा के इसाले सवाब के लिए इस महफिल को सजाया गया है, मालिक कौनैन सैयदा आमिना के सदक़े में उनकी कब्र पे अपनी रहमतों गुफ़रान की बारिशें फरमा दे, उन्हें करवट करवट जन्नती नेमतें अता फरमाए। बहुत दूर दराज से आप चल करके आए हैं, जो जहाँ से आया चल करके अल्लाह उसके सफ़र में बरकतें अता फरमाए और उसको खैरियत से उसकी मंजिल तक पहुँचाए। बस सुने, लफ्ज़ माँ इतना मीठा लफ्ज़ है, अगर ये मुंह में आता है ना तो यकीन जाने कितनी भी कड़वाहट होती है ना, इस लफ्ज़ माँ से मिठास में बदल जाया करती है, मिठास में बदल जाया करती है। मुझे नहीं मालूम कि आप में कौन माँ से कितना प्यार करता है, और हाथ भी नहीं उठवाऊंगा, अक्सर झूठे हाथ जलसों में उठा करते, क्योंकि देखते हैं ना इतना बड़ा मजमा, अगर मैंने हाथ नहीं उठाया ना, मौलवी कह रहा है माँ से कितना प्यार करता है, अगर हाथ ना उठाया तो लोग कहेंगे बताओ ये माँ से प्यार नहीं करता, तो वो झूठा हाथ उठा देते हैं। हाथ नहीं उठवाना है, आप अपने गिरबान में झांके, बात मेरी सुने। हम मिजाज है हमारा, अहमदुल फत्ता भाई बैठे हुए हैं, लोग कहते हैं साहब माँ की शान में कुछ पढ़ दें। क्यों साहब कहते हैं, जब से माँ गई है बड़ी याद आ रही है, माँ के जाने के बाद हमने माँ की शान के शेर सुने। कोई कहता कि अब्बा की शान में कुछ बयान करे, क्योंकि अब्बा बहुत ही याद आते हैं। वो भाई मरने के बाद इनकी याद आई है, कभी जीते जी पूछा होता हजरत जी कभी हमें बताओ माँ की शान क्या है। माँ जिंदा है, उसकी खिदमत करके जन्नत में जाना चाहते हैं। कभी मुफ्ती साहब से आके पूछा होता हजरत आप बताइए बाप की शान क्या है, बाप मौजूद है, हम उसकी खिदमत करके जन्नत में जाना चाहते हैं। ताज्जुब भी होता, तकलीफ भी होती है, जब माँ की अजमत बयान करो, माँ कब्र में लेटी होती है या घर में बिस्तर पे लेटी होती है, बेटा गड्डियाँ लेके उड़ाना शुरू कर देता। क्या दिखाना चाहते हो कि साहब हम माँ से प्यार करते हैं, माँ से प्यार करते, मर्जी है तुम्हारी, नातखा पे लुटाओ, खतीबों पे लुटाओ, तालिब पे लुटाओ, नाजिम पे लुटाओ, जिस पे चाहो पैसा खर्च करो, अच्छी बात है। लेकिन बता, जितना पैसा आप हमें दे रहे हो उतना पैसा कभी माँ को भी दिया है? जितना पैसा तुमने बाप की शान सुन के एक शायर पे लुटाया, क्या कभी उतना पैसा बाप को दिया है? सोचें और अपने गिरबान में झांकें। ये याद रखें, रिश्ता इतना अजीम है, खुदा की कसम इस रिश्ते का प्यार उतना ही प्यारा है, इतना ही पुराना है जितनी पुरानी इंसानियत की तारीख है। हाँ, माँ बाप को औलाद से प्यार कब से है? जब से इंसानियत है तब से प्यार है। कभी सोचें और गौर करें, अगर इस रिश्ते में सच्चाई ना होती, हजरत आदम अपने बेटे के लिए आंसू नहीं बहाते। आज एक बेटा खड़े होके कह देता मेरे बाप को मुझसे प्यार नहीं, शर्म नहीं आती? तेरे मुंह पे फालिज नहीं गिरता? कितनी आसानी से बाप को चैलेंज करता, मेरे बाप को प्यार नहीं। क्या हुआ, क्यों नहीं तेरे बाप को प्यार? कहता मुझे 6 पैसे दिए, मेरे भाई को 7 पैसे ना दी, मुझे मकान में वो कमरा दिया है जो पुराना था, मेरे भाई को नया कमरा दे दिया, वो शर्म नहीं आई? तूने 1 पैसे जमीन की खातिर बाप की मोहब्बत के सौदे कर दिए। एक पुराना कमरा तुझे क्या मिल गया? तूने बाप की जो प्यार भरी जिंदगी थी उस पर ठोकर मार दी। क्या समझता है अपने आप को? तेरी औकात क्या है? तेरी औकात यह है, अगर बाप ने उंगली न थामी होती तो तुझे कोई उंगली पकड़ के चलाने वाला नसीब नहीं हो सकता था। ये तेरी औकात है। अगर बाप ने तुझे मुंह के लुकमे न खिलाए होते तो आज तेरी सेहत नहीं होती। भूल गया? तूने अपने बाप से 70 मरतबा पूछा था बाप ये क्या है? उसने 70 मरतबा कहा था बेटे ये वो है। बाप एक एक जुमले को दोहराता रहा, तेरी जबान हकलाती रही, तू अटकता रहा, ना बोला। बाप ने कई कई मर्तबा एक जुमले को दोहराया, सुबह से शाम हो गई, एक जुमला बाप तुझसे कहलवाता रहा, बेटे कह अल्लाह। तेरी जबान पे लफ्ज़ अल्लाह नहीं आया। एक दिन गुजरा, बाप कहलवाता रहा, दूसरा दिन भी गुजर गया, बाप नहीं थका, तीसरा दिन गुजर गया, बाप नहीं थका, चौथा दिन गुजर गया, बाप नहीं थका। 7 दिन के बाद तेरी जबान पे लफ्ज़ अल्लाह आया था। एक बाप 7 दिन तक कोशिश करता रहा ताकि तेरी जबान पे लफ्ज़ अल्लाह आ जाए। 7 दिन के बाद आया, जब तूने लफ्ज़ अल्लाह कहा था तेरा बाप खुशी से झूम गया था, तुझे सीने से लगा के मचल गया था, कह रहा था खानदान वालों मुबारक हो, आज वो दिन आ गया है जिस दिन मेरे बेटे ने जबान खोल दी है। आज बेटे ने बोलना शुरू किया है, मुझे हैरत होती है। जब तू बोला था तो बाप ने खुशियों के नारे लगाए थे, जब तू बोला था तो बाप ने खुशियों में मिठाई बांटी थी। आज बोलता है बाप तो तू कहता है जबान को ताला लगा, तेरी जबान अच्छी नहीं लगती और मुझे हैरत
और कौसर भी पीऊंगा। और तू नहीं जानता है जन्नत उसे मिलेगी जिससे माँ भी राजी होगी, उसका बाप भी राजी होगा। मुफ्ती अम्मा साहब किबला। हाँ, जन्नत उसे मिलेगी जिससे बाप भी राजी होगा, माँ भी राजी होगी। मिंबर जिम्मेदार मिंबर है और जिम्मेदार उलमा बैठे हुए हैं। बड़ी जिम्मेदारी के साथ की बात कह रहा हूँ। सुनना, मेरी बात कड़वी हो तो मिंबर से पकड़ेबान पकड़ के उतार दो, अगर बात गलत हो तो, और सही है ना फिर बर्दाश्त करना। पीर कहता है 40 जुम्मेरात आके चराग जला, तो 46 जुम्मेरात चक्कर लगाता है बेटा। कितने? पीर ने कहा था 40 आना है, तो ये 6 अपनी तरफ से करता है। वो बाप कहता 15 दिन में एक बार फोन करना है। तुम परदेश जाके कितनी बार बाप को फोन करते हो? है कभी ख्याल? फिर फोन करके कहते मौलवी घर में बरकत नहीं है। मैंने कहा बरकत सिर्फ घर की नहीं, तेरी उम्र की भी ले ली जाएगी अगर तूने बाप का दिल दुखाया, अगर तूने माँ का दिल दुखाया। ओ भाई, इनकी इज्जत किया करो, इनकी कदर किया करो। तेरा सबसे बड़ा पीर तेरा बाप है। हाँ, अगर पीर कह देता लो ये तुम्हें सुबह शाम पढ़ना है, 3-3 घंटे पढ़ना है, तो तस्वीर लिए बैठा 1000 दानों की कि मेरे पीर ने कहा है, खुदा की कसम 1000 दानों की तस्वीर भले न पढ़े, 5 मिनट सुबह को माँ बाप को दे, 5 मिनट शाम को माँ बाप को दे। उनके कदमों में बैठ उनके चेहरे को प्यार से देखा कर। जिस दिन वो पूछे बेटे कुछ चाहिए, कुछ हो के अगर वो कहे ना कुछ चाहिए, तो उस दिन जो चाहे मांग लेना, जो चाहे मांग लेना। दावे के साथ कह रहा हूं, जो पीर का 40 दिन का चिल्ला तुझे नहीं दे सकता, माँ बाप की 5 मिनट की दुआएं वो तुझे सब कुछ दे सकती है। सब कुछ माँ बाप की 5 मिनट की दुआएं दे सकती है। कभी हमने सोचा माँ बाप को, वो यार ये चले गए तो बहुत याद आएंगे, आज है इनकी इज्जत कर लो। मैं अक्सर कहता हूं दुआएं किया करो, अल्लाह कभी माँ बाप का जनाजा ना दिखाए। हाँ, मौत सबको आनी है, मरना है, लेकिन दुआएं मांगा करो, अल्लाह हमारी जिंदगी में हमारी माँ बाप, हमारे माँ बाप को सलामत रखना। वरना नहीं जानते वो लोग जिन्होंने माँ बाप को नहीं खोया है, जब माँ चली जाती है ना, फिर आंसू पोंछने वाला नसीब नहीं होता। जब बाप चला जाता है तो कोई कांधे पे हाथ रखने वाला नसीब नहीं होता। अल्लाह अकबर, तुम नहीं जानते माँ बाप औलाद के लिए कितनी बड़ी नेमत है, कितनी बड़ी नेमत है। अल्लाह अकबर। सुने, एक दिन ना अमीर हमजा है बाहर से और दस्तरखान पे बैठे, खादिमा ने खाना पेश किया, आंख में आंसू थे। कहने लगे क्या बात है, क्यों रो रही है? खादिमा कहने लगी, लगता है कुरैश के बहादुरों की बहादुरी को जंग लग गया। का क्या हुआ? उसने कहा कि तुम्हारे जो भतीजे हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह, मैं अभी हरम शरीफ के आगे से गुजरी थी, मैंने उन्हें रोते हुए देखा है। सुने जरा बात। आप कहने लगे क्या हुआ? का सुना है अबू जहल ने उन्हें पत्थर मारा है। जब इतना सुना ना, आपने लुकमा छोड़ दिया जो खा रहे थे खाना, और छोड़ने के बाद पता पूछा अबू जहल कहाँ मिलेगा, किसी ने बताया फला मकाम पे मिलेगा। आप खाना पीना छोड़ के उसी जगह पहुंचे जहां पे उसका पता मिला था। आपके जाने के बाद तलवार के दस्ते से अबू जहल के सर पे वार किया, जिससे सर फटा, खून बहा। फिर उसके बाद कहा लोगों मेरे भतीजे को देखा हो तो बताओ। लोगों ने कहा हाँ, हरम शरीफ में रोते हुए देखा है। सुन माँ बाप क्या होते हैं। जब आए ना हरम शरीफ में आप, मेरे मुस्तफा ने सजदे में सर रखा हुआ है, सरकार की आंख में आंसू है, सजदे में सर रोते जा रहे हैं। चचा ने आके आवाज दी, भतीजे जरा सर तो उठाओ। मेरे हुजूर ने सजदे से सर नहीं उठाया है। फिर दूसरी मर्तबा आवाज दी, भतीजे सर उठाइए। मेरे हुजूर ने फिर सर नहीं उठाया है। तीसरी मर्तबा आपने कंधे पे हुजूर के हाथ रखा, फिर हुजूर को सहारा देके जब उठाया। तारीख गवाह के मुअर्रिखीन ने लिखा है, जब हुजूर ने सजदे से सर उठाया था, मेरे सरकार का चेहरा आंसुओं से तर था। जिस जगह पे सजदे में पेशानी रखी थी, वो जगह आंसुओं से तर थी। मेरे हुजूर ने सजदे से सर उठाया। चचा ने कहा था भतीजे आंसू पोंछ लीजिए, मैं आपका बदला लेकर के आ रहा हूं। और मुअर्रिखीन लिखते हैं जैसे चचा ने यूं आंसू फैलाए, फरमाया आप मेरे सीने से लग जा। हाथ फैलाए, आगे बढ़ाए, मुस्तफा को सीने से लगाना चाहते थे। मुअर्रिखीन लिखते हैं सरकार ने अपने चचा के बाजुओं को हाथ से यूं हटाया और फरमाया चचा आज मेरा कोई नहीं है। अगर आज मेरे बाप अब्दुल्ला होते तो किसी में हिम्मत न थी जो मेरी तरफ पत्थर फेंक देता। अगर मेरी माँ आमिना होती तो मैं दरगाह हरम में आंसू न बहाता। मैं इसलिए कहता हूँ यार, अगर माँ बाप है तो
عزت کر لو، اگر یہ ہے تو قدر کر لو، اگر یہ چلے گئے تو کوئی آنسو پوچھنے والا نہیں ہوگا، اگر یہ چلے گئے تو کوئی سینے سے لگانے والا نہیں ہوگا۔ آج یہ ہے تو نصیب والے ہو، ان کو راضی کر لو، اگر یہ راضی ہو گئے تو خدا بھی راضی ہو جائے گا، مدینے والا مصطفیٰ بھی راضی ہو جائے گا۔ زندگی دیکھو ہماری کہاں گزر رہی ہے۔ خدا کے واسطے عزت کرو ان کی، قدر کرو ان کی، اگر یہ چلے گئے تو دوبارہ میسر نہیں ہوں گے۔ پوچھو نا حاجی صاحب کے بچوں سے، جس دن سے ماں گئی ہے زندگی کیسی لگتی ہے؟ ابھی 40 دن گزرے ہیں، خدا کی قسم ماں کا احساس معلوم ہے کب ہوگا؟ جب عید کا دن آئے گا، نئے کپڑے بدن پہ ہوں گے، دنیا مبارکبادیاں دینے آئے گی، اور بیٹے گھر میں قدم رکھیں گے، دنیا کی خوشیاں ہوں گی، ماں کا چہرہ نہیں ہوگا۔ اس دن پتا چلے گا آج کیا چیز نہیں ہے، آج کیا چیز نہیں ہے۔ اس دن احساس ہوگا آج ہمارے پاس کون سی دولت کی کمی ہے۔ ہاں آج ماں باپ ہے تو ہمیں قدر نہیں، ہمیں ان کی قدر نہیں۔ خدا کی قسم ماں ہوتی کیا ہے؟ ماں وہ ہوتی ہے جو زندگی لٹا کے بیٹوں کو زندگی بخشتی ہے۔ میں علامہ نوشاد صاحب میں ایک بات کہنے لگا ہوں، ہم میں کوئی بندہ ایسا ہے جس نے ماں کے لیے انگلی کٹوائی ہو؟ بہت کم ایسے لوگ ملیں گے جنہوں نے ماں کے لیے انگلی کٹائی ہو۔ لیکن جانتے ہو ماں اولاد کے لیے اپنا پیٹ کٹوا دیتی ہے، پیٹ کٹوا دیتی ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کھیل ہے یہ کوئی؟ بچے کی ولادت کا وقت تو ڈاکٹر یہ کہہ دیتا نہیں بچہ خطرے میں ہے، آپریشن کرنا پڑے گا، تو کبھی ماں نے یہ کہا بچہ بچے نہ بچے میں اپنا پیٹ نہیں کٹوا سکتی؟ کبھی نہیں۔ اور کبھی پوچھو ان سے جو اس منزل سے گزرے ہیں، ڈاکٹر جب کاغذ پیش کر کے کہتا ہے نا سائن چاہیے اس پہ، کس کا؟ کہ جس کا آپریشن ہونا ہے۔ یہ کیا ہے؟ کہ اس میں لکھا ہے مر گئی تو ذمہ داری نہیں ہے۔ یہ ایک لائن ایسی ہے جو خدا کی قسم جھنجھوڑ کے رکھ دیتی ہے کہ موت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ تم زندہ ہی بچ سکو، لیکن ماں بنا سوچے سمجھے اپنا انگوٹھا دیتی ہے کہ میں بچوں نہ بچوں میرے بچے کو زندگی مل جانی چاہیے۔ یہ ماں ہوتی ہے۔ اور پوچھو ان لوگوں سے جب عورت کا پیٹ کٹتا ہے تو پیٹ کے اندر 7 کھالیں ہوتی ہیں، پوری زندگی پیٹ ویسا نہیں ہو سکتا جیسا خدا نے بنایا ہے۔ 7 کھالیں جب کٹ جاتی ہے پوری زندگی کے لیے اولاد ماں مجبور ہو جاتی ہے، وزن نہیں اٹھا سکتی ہے، محنت نہیں کر سکتی ہے، محنت کرے گی تو ہاتھ جاتی ہے، ساتھ چھوڑ دیتا ہے۔ کتنی پریشانیوں کا سامنا ماں کو کرنا پڑتا ہے، 1000 مصیبتوں کے بعد بھی ماں اولاد کو جنم دیتی ہے۔ مجھے بتا تو صحیح جس اولاد کو اتنی مصیبت کے ساتھ جنم دیا، اتنی پریشانیوں کے بعد جس اولاد کو ماں جنم دیتی ہے، زندگی موت کا سامنا کرنے کے بعد جس اولاد کو ماں دنیا میں لے کر کے آتی ہے، کل جب یہی اولاد ماں کو دھکے دے کے گھر سے نکالتی ہوگی تب ماں کے جگر پہ کیا گزرتی ہوگی؟ جب ماں کے آگے سے کھانا اٹھایا جاتا ہوگا تو اس وقت ماں کے کلیجے پہ کیا گزرتی ہوگی؟ جب ماں کو ٹھنڈے اور گرم کھانے کے تانے دیے جاتے ہوں گے تب ماں کے جگر پہ کیا گزرتی ہوگی؟ کہنے کو تو سب کہہ دیں گے میں ماں سے پیار کرتا ہوں، ہر ایک کا دعویٰ ہوگا مجھے ماں سے محبت ہے، مگر مجھے بتا تو صحیح کیا تجھے ماں سے اتنا ہی پیار ہے جتنا میرے نبی نے اپنی ماں سے پیار کیا ہے؟ کیا تجھے اپنی ماں سے اتنی محبت ہے جتنی محبت میرے نبی نے اپنی ماں سے کی ہے؟ کہنے کو سب کہتے ہو کہ حضور سے حوض کوثر کے جام لینے ہیں، حوض کوثر کے جام مصطفیٰ کے ہاتھ سے پیئیں گے، اور مجھے پتا تو صحیح جس ماں نے پیٹ کاٹ کے تجھے جنم دیا جب تو اس کا نہیں ہو سکتا ہے تو مدینے والے مصطفیٰ کا کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے بھی تو سمجھایا جائے، اور ماں سے پیار کیا کرو شاہد، ماں بڑی عظیم شے ہوتی ہے۔ پوری زندگی میرے حضور کی زندگی آپ دیکھتے جائیے، حضور کی زندگی میں کوئی کمی نہیں تھی، دنیا کی نعمتیں حضور کے قدموں میں تھی۔ اگر حضور چاہتے تو جنت کے دسترخوان اتار دیے جاتے، حضور چاہتے تو خدمت کے لیے فرشتے آ جاتے، حضور چاہتے تو حوران جنت آ جاتی، کوئی کمی میرے حضور کی زندگی میں رہی نہیں ہے۔ اللہ اکبر! کیا میرے مصطفیٰ کو خدا نے نہ دیا؟ اور تو 1000 سے زیادہ لقب تو میرے مصطفیٰ کو خدا نے دیے ہیں۔ مجھے پتا تو صحیح کون سی کمی مصطفیٰ کی زندگی میں تھی، لیکن ایک دن میرے نبی مسجد نبوی کی دیوار سے ٹیک لگا کے بیٹھ جاتے ہیں، اور حضور نے گھٹنوں پہ ہاتھ باندھا ہوا ہے، سر حضور کا گھٹنوں
گھٹنوں پر ہے, ہچکی بھر کے مصطفیٰ روئے ہیں. جیسی حضور کی ہچکی کی آواز صحابہ کے کان میں گئی ہے, صحابہ توڑ کے حضور کی خدمت میں آئے. کا بھی بم بھی یا رسول اللہ, آقا ہمارے ماں باپ قربان ہو جائیں. یا رسول اللہ کس چیز کی تکلیف ہے؟ اگر کسی نے آنکھ اٹھائی ہے تو آنکھیں نکال دیں گے, ہاتھ چلایا ہے تو بازو کاٹ ڈالیں گے. آقا بچے جوان ہیں, سب کی جوانیاں قربان کر دیں گے. میرے محبوب بتا تو صحیح کس چیز نے رلایا ہے؟ آقا فرماتے صحابہ کسی نے تکلیف نہیں دی ہے, کسی نے ہاتھ نہیں چلایا ہے. کہا سرکار پھر کیوں روئے ہیں؟ آقا فرماتے آج مجھے اپنی ماں آمینہ کی یاد آ گئی ہے. اللہ اکبر, مجھے بتا تو صحیح جس نبی کے قدموں میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے, آج وہ بھی ماں کو یاد کر کے رو رہے ہیں. فرماتے آج مجھے ماں کی یاد آ رہی ہے. آج جوان ماں کی قدر کرو, ماں کی عزت کرو. آج ذرا سی ترقی کر جایا کرتے ہو تو ماں باپ کو پسے پشت ڈال دیتے ہو, یہ سمجھتے ہو یہ میری محنت سے ملا ہے. نہیں نہیں, تیری محنت سے تجھے کچھ نہیں ملا کرتا ہے. اگر کوئی ترقی ملی ہے تو ماں باپ کی دعاؤں سے ملی ہے. اگر بلندی پہ پہنچا ہے تو ماں باپ کی دعاؤں سے پہنچا ہے. اگر ذرا سے بلند ہو جاتے ہو تو ماں باپ سے نظریں پھیر لیا کرتے ہو. تمہیں خدا کا واسطہ اگر گھر میں ماں باپ ہے پردیس جایا کرو تو مڑ مڑ کے ماں باپ کو بھی دیکھ لیا کرو. 10 بار بیوی کو سلام کرتے ہو, ایک بار ماں کو بھی مسکرا کے سلام کر لیا کرو. دعوے کے ساتھ کہتا ہوں آج دنیا نے کتنی ترقی کی ہے. لوگوں نے گاڑیاں بنائی, کہتے اس کے اندر ایئر بیگ لگایا گیا ہے. کون سا ایئر بیگ ہے؟ کہ اگر ایکسیڈنٹ ہوگا تو ایئر بیگ کھلے گا, تمہاری جان بچ جائے گی. گاڑی اوپر سے گرے گی, ایئر بیگ کھلے گا, جان بچ جائے گی. میں نے ایئر بیگ پھٹتے دیکھے ہیں, لوگ مرتے دیکھے ہیں. جان کی دعوے سے حفاظت کے دعوے کرنے والوں ایک دعویٰ مصطفیٰ نے کیا ہے, اگر گھر سے نکلا کرو ماں سے دعائیں لے کے نکلا کرو. اگر ماں کی دعائیں لے کے نکلو گے خدا کی قسم جب تک واپس نہیں آ جاؤ گے موت بھی تمہارا کچھ بگاڑ نہیں سکتی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت والدین, عظمت والدین کانفرنس, علامہ مفتی حماد صاحب قبلہ, عوام اہل سنت. یہ ماں باپ ہے, ان کی دعائیں لے کر نکلا کرو. سب سے بڑا سیفٹی گارڈ ماں باپ کی دعائیں, ماں باپ کی دعائیں ہیں. اور مدرسے میں پڑھنے والے بچوں, تم سے میری معتبانہ گزارش ہے, اگر باپ تمہیں 100 روپے دیں اور تمہیں ضرورت 500 کی ہو اور باپ 100 دینا تو کبھی ان سے ناراض نہ ہونا, ان سے ناراض نہ ہونا. تم نہیں جانتے ہو تمہیں پڑھانے کے لیے ماں باپ کتنی مشقتیں اٹھاتے ہیں. اپنے خرچوں کے گلے گھونٹ دو, اپنی خواہشوں کو دفن کر دو. جس میں باپ راضی ہوا کرے اس میں تم راضی ہو جایا کرو. اور یاد رکھو تمہاری محنتیں تمہیں کامیاب نہیں کرتی, ماں باپ کی دعائیں تمہیں کامیاب کرتی ہیں. ہاں اگر باپ کی اوقات نہیں ہے 500 دینے کی تو 500 کا اس سے سوال نہ کر. اگر حساب 100 کا ان کا ہے تو جو انہوں نے دیا رکھ لے. خدا کی قسم مسکرا کے سلام کر کے آ, 100 روپے کے ساتھ ماں باپ کی دعائیں لے کے آ, اللہ تیرے 100 روپے میں 5000 کی برکتیں عطا فرما دے. ہاں گھر سے نکلا کرو تم بھی ماں باپ کی دعائیں لے کے نکلا کرو. ماں باپ کتنی عظیم چیز ہے, کبھی سوچا نہیں. حضور فرماتے ہیں آج مجھے میری ماں کی یاد آئی. صحابہ کہتے ہیں حضور آج بھی ماں کی یاد آتی ہے؟ تو سنیں حضور کا جواب کیا تھا. میرے حضور فرماتے ہیں ہاں. آقا فرماتے میری ماں نے مجھے تب دیکھا تھا جب میں چھوٹا تھا. آج میری ماں ہوتی مجھے دیکھتی, اگر وہ دیکھتی نا کہ مجھے درخت سلام کرتے تو میری ماں کتنی خوش ہوتی. اگر وہ پتھروں کو میرا کلمہ پڑھتے دیکھتی تو کتنی خوش ہوتی. ہاں جب کوئی بندہ کامیاب ہوتا ہے نا کسی بھی چیز میں, کوئی خوشی ملتی ہے تو وہ سوچتا ہے یہ خوشخبری سب سے پہلے کس کو دوں. جب سوچے نا تو سب سے پہلے نگاہوں میں ماں کا چہرہ آتا ہے. وہ کہتا ہے سب سے پہلے میں ماں کو جا کے بتاؤں گا ماں میں نے یہ ایگزام پاس کیا ہے. سب سے پہلے ماں کی طرف بندہ دوڑتا ہے. اللہ اکبر. حضور فرماتے میرا بھی جی چاہتا ہے کاش میری ماں ہوتی. آج درختوں کو سجدہ کرتے دیکھتی تو بہت خوش ہوتی. آج پتھروں کو کلمہ پڑھتے دیکھتی تو کتنی خوش ہو جاتی. آج میری ماں ہوتی چاند کے ٹکڑے ہوتے دیکھتی کتنی خوش ہوتی. آج میری ماں ہوتی اور سورج کو پلٹتا دیکھتی تو کتنی خوش ہوتی. حضور فرماتے بس خیال آیا. صحابہ فرماتے آقا آج بھی اتنا پیار ماں سے کرتے. میرے حضور فرماتے ہاں میرا جی چاہتا ہے. سنیں میں ان بیٹوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں جو 18 گھنٹے موبائل کو دیتے ہیں 18 سیکنڈ ماں کو نہیں دیتے. ہاں ماں باپ بستر پہ پڑے رہتے, بیٹا گیم میں لگا رہتا. اماں کہتی بیٹے دوا کھانی ہے پانی لا دے, کہتا ابھی آیا. پھر موبائل میں. باپ کہتا بیٹے کھانسی ہو رہی ہے مجھے دوا اٹھا دے, بس ابھی آیا. ہم موبائل میں ایسے ڈوب گئے, اتنے ڈوبے کہ ماں باپ کے آواز تک کا خیال ہمیں نہیں.
सोचे माँ बाप आवाज देते, और कितने घरों की कहानियां ये है कि हम बीवियों के दुपट्टे से ऐसे लिपट के सोए, पूरी रात माँ आवाज देती रही, हमें एक आवाज कानों तक हमारे नहीं आई। ये जिंदगी है हमारी। उसके बाद कहते हैं कोई ऐसा मौलवी मिल जाए जो मुझे जन्नती बना जाए। जन्नत मौलवी के बाप की है। जन्नत उसे मिलेगी जिसे मुस्तफा देंगे, और मुस्तफा उसे देंगे जिसे माँ बाप कहेंगे। सुने मेरी बात, जन्नत हुजूर देंगे। अगर नाफरमानी माँ बाप की है ना, तो फिर किसी के कदमों में जिंदगी गुजार। अल्लाह जब तक बाप के एक आंसू की कीमत नहीं ले लेगा, उस वक्त तुझे जन्नत तो क्या, जन्नत की महक तक नहीं दी जाएगी। पड़े रहते बिस्तर पे, अम्मा आवाज देती बेटे पानी चाहिए, माँ अल्लाह अकबर रात भर आवाज देती रही, लेकिन कोई बेटा पानी के लिए नहीं उठता। प्यास शिद्दत की थी, माँ बिस्तर से उठी, जब पैर लड़खड़ाए गिर गई। कितनी बार माएँ इसी हालत में दम तोड़ जाती है। अल्लाह अकबर, माँ बाप की इज्जत किया करो, माँ बाप की कदर किया। अब मेरे हुजूर का जवाब सुनो। आका फरमाते सहाबा मेरा जी चाहता है काश मेरी माँ आमिना जिंदा होती और वो उस सामने वाले हुजरे में होती। आका फरमाते मैं मस्जिद नबी के मुसल्ले पे होता, नमाज पढ़ाता होता, कुरान की तिलावत करता होता। आका फरमाते इतने में पर्दा हटता और अंदर से आवाज आती, बेटा मोहम्मद मेरी बात सुन जा। अल्लाह अकबर, लफ्ज़ से बेटा कहते कहते नबुव्वत की आंखें छलक आई हैं। मुझे बता तो सही, आज अगर माँ बाप नहीं रहे तो तुझे बेटा कौन कह के पुकारेगा? तेरे काम तरस जाएंगे, कोई तुझे बेटा कहने वाला नसीब नहीं होगा। ये माँ बाप है जो बेटा कहा करते हैं तो कलेजे ठंडे हो जाया करते हैं। पूछो इन उलमाए इकराम से, पूछो अहमदुल फत्ताह से, पूछो इन उलमा से। बड़े बड़े इश्तिहारों में बड़े बड़े लक़ब लगाए जाते हैं। कोई अल्लामा कहता है, फहामा कहता है, इतने बड़े बड़े अलक़ाबात से याद किया जाता है। लेकिन खुदा की कसम कलेजा उतना ठंडा नहीं होता है जितना ठंडा कलेजा उस वक्त होता है जब माँ या बाप बेटा कह के आवाज देते हैं। जब बेटा कह के आवाज देते हैं जितना सुकून उस वक्त मिलता है इश्तिहारात के अलक़ाबात से उतना कलेजा ठंडा नहीं होता है। अल्लाह ने लफ्ज़ बेटा में वो तासीर रखी है। अगर बेटा कितना भी थक के आ जाए और माँ बेटा कह देती है तो सारी थकन उतर जाया करती है। आका फरमाते हैं काश मेरी माँ आमिना होती, मुझे आवाज दे के कहती बेटा मोहम्मद मेरी बात सुन जा। मुस्तफा फरमाते हैं मैं नमाज तोड़ देता, मुसल्ला छोड़ देता, माँ की खिदमत में चला जाता। सहाबा ने कहा था आका नमाज तोड़ के माँ के पास जाते, तब आका ने कहा था हाँ, इसलिए कि जब माँ राजी होती है तभी पैदा करने वाला खुदा राजी हुआ करता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, जश्न ईद मिलादुन नबी। माँ बाप की इज्जत करो। अगर तुम्हारे जीते जी माँ बाप रो दिए तो तुम्हारी जिंदगी का कोई फायदा नहीं, कोई फायदा नहीं तुम्हारी जिंदगी का। कभी माँ बाप को समझने की कोशिश करो। साबिर पाक को सुना है ना आपने? जानते ना साबिर पाक का नाम? नहीं जानते? कभी मौलवियों से राब्ता करो तो पता चलेगा साबिर पाक कौन है। जानते हैं साबिर पाक को? हाँ, जो लोग जानते हैं बस वो सुने, जो नहीं जानते हैं वो जान लें। साबिर पाक की अपनी वो जात है जिनको माँ ने भाई के यहाँ सिर्फ इसलिए छोड़ा था कि मेरे घर में खाने का इंतजाम नहीं है, मेरे भाई के दरवाजे पे जमाना खाता है, मेरा बेटा भी एक वहां पलेगा, कम से कम चैन से रोटी तो खा सकेगा। ये माँ होती है जो औलाद से किसी लम्हा दूर होना गवारा नहीं करती, लेकिन जब उसकी परवरिश की बात आती है ना तो माँ जुदाई बर्दाश्त करती है। वो जानती है मैं सूखी खा लूंगी, लेकिन मेरे बच्चे के मुंह में सूखी रोटी जाए मैं कैसे गवारा करूंगी। इसलिए गरीब माएँ खुद तो फाकों में जिंदगी गुजार लेती है, लेकिन औलाद को कभी सूखी रोटियां नहीं खाने देती। ये माँ बाप होते हैं। और मैं गुजारिश करूंगा जवानों, तुम्हारा एक ताना माँ बाप को तोड़ के रख देता है। वो ताना क्या है? तुमने हमारे लिए किया क्या है? ये ताने तुमने हमारे लिए किया क्या है? कभी ये ताना बाप को मत देना, माँ को मत देना। अगर तुम्हारे जहन में ये ख्याल आ जाए ना हमारे माँ बाप ने हमारे लिए किया क्या है, तो खुदा की कसम कभी देखना, किसी औरत को देखना जो वो गर्मी में अपने बच्चों को खाना खिलाए। कभी गौर करना जब एक माँ अपने बच्चे को गर्मी में खाना बना के दे। हाँ, ये माएँ होती हैं। तुम्हारी बीवियां तुम्हें 4 दिन गर्मी में रोटी बना के नहीं दे सकती, लेकिन माँ ने पूरी जिंदगी तुम्हें गर्मी में बना के रोटी खिलाई है। अगर तुम्हें लगता है ना मुझे प्यार करने वाली मेरी बीवी है, तो खुदा की कसम कायनात में माँ से ज्यादा सच्चा किसी का प्यार नहीं है।
یہ لکھ لینا میری بات، ماں سے زیادہ سچا کسی کا پیار نہیں ہے۔ اگر بھروسہ نہ کیا ہو، اگر آپ نے تجربہ نہ کیا ہو تو کر لینا، کبھی پردیس سے کما کے آتے ہو نا تو بیوی کی نظر جیب پہ ہوگی۔ ہاں بیٹی آپ کی جیب کو دیکھ سکتی ہے، بہن جیب کو دیکھ سکتی ہے، لیکن ماں بیٹے کا چہرہ دیکھتی ہے، اور سب سے پہلا جملہ ہوتا ہے بیٹا میرا بہت کمزور ہو گیا، کھانے میں کوئی کمی رہی۔ ماں سب سے پہلے بیٹے کا چہرہ دیکھتی ہے، اسے جیب سے مطلب نہیں کیا لایا ہے، اسے تیرے سوٹ کیس سے مطلب نہیں اس میں کیا ہے، اسے بیٹے سے مطلب ہوتا ہے، بیٹے سے۔ آج بچے کہتے ہیں تم نے میرے لیے کیا کیا ہے؟ کبھی دوپہری میں کھڑے ہو کے دیکھ روڈ پہ ایک باپ بچوں کو کیسے پالتا ہے، کیسے پالتا ہے۔ تجھے کیا پتا باپ نے ساری دھوپ اپنے سر لی ہے، اور اپنے سر کی دھوپ لینے کے بعد تیری زندگی میں چھایا دی ہے، چھایا وہ تیری محنت سے نہیں باپ کی محنت سے آئی ہے۔ آج تو کہتا باپ نے میرے لیے کیا کیا ہے۔ خدا کی قسم کبھی بارش میں کھڑے ہو کے دیکھو اور پوچھ اپنے پڑوس کے لوگوں سے میں پیدا ہوا میرے باپ نے مجھے کیسے پالا، تو وہ بتائیں گے۔ تو بیمار ہوا تھا نا تو ڈاکٹر نے کہہ دیا تھا یہ بچنے والا نہیں ہے، تو تیرے باپ کو کسی نے بتایا فلاں مزار پہ لے جائیے، تو یہ گرمی میں، تپتی ہوئی گرمی میں جب پرندے بھی باہر نکلنا گوارا نہیں کرتے، ایسی گرمی میں یہ تجھے لے کے مزاروں کے چکر لگاتے ہیں۔ ہاں جب ڈاکٹروں نے انکار کیا یہ نہیں بچے گا، تو کوئی مزار ایسا نہ تھا جہاں لے جا کر کے تیری زندگی کی بھیک نہ مانگی، کوئی مسجد ایسی نہ تھی جہاں جا کر کے ماں نے تیرے نام کی دعائیں نہ مانگی، کون سی چوکھٹ ایسی تھی جہاں تیری زندگی کی خیرات ماں نے نہ مانگی ہو۔ اللہ اکبر، وہ تجھے بتائیں گے ماں باپ نے تجھے کیسے پالا ہے۔ کبھی جاؤ جا کر کے اخبارات بھی دیکھا کرو، سوشل میڈیا سے جڑے رہنے والوں، سوشل میڈیا کے عاشقوں سنو، تم نے سوشل میڈیا پہ کتنی خبریں دیکھی ہوں گی کہ فلاں شخص کھمبے پہ چڑھا، لائن تھی آگ لگی جل کے مر گیا، وہ مزدوری کرنے گیا چھت سے گرا گر کے مر گیا، وہ گاڑی چلا رہا تھا ایکسیڈنٹ سے مرا گر گیا اور وہیں پہ مر گیا۔ مجھے بتا تو صحیح ایک باپ اپنے پیٹ کو کتنی آسانی سے پال سکتا ہے؟ اگر سوال صرف اپنے پیٹ کا ہو تو باپ کہیں بھی آسانی سے رہ کر کے اپنا پیٹ پال سکتا ہے، لیکن کس چیز نے مجبور کیا اسے کھمبے پہ چلنے کے لیے؟ کس چیز نے مجبور کیا اسے 11,000 کی لائن کو چھونے کے لیے؟ وہ کون سی ضرورت تھی جس نے اسے ایکسیڈنٹ کے لیے روڈ پہ آنے کے لیے مجبور کیا؟ وہ اگر ضرورتیں تھی تو اپنی نہیں تھی، اولاد کی خواہشیں تھی، تیری تمنائیں تھی، تیرا بھوشیہ، تیرا مستقبل تھا، تیری ضرورتیں تھی جس نے باپ کو موت کے منہ میں لا کر کے دھکیل دیا۔ پوری زندگی باپ موت سے لڑتا رہا اور تو کہتا میرے لیے کیا کیا ہے؟ خدا کی قسم اگر اس نے تجھے بلڈنگ نہ بھی دی ہے تو کبھی یہ مت کہنا تم نے میرے لیے کیا کیا ہے، کبھی یہ مت کہنا تم نے مجھے دیا کیا ہے۔ اگر تیرے سر پہ چھت سلامت ہے تو باپ کی بدولت ہے، باپ نے تجھے اتنا دیا ہے، اتنا دیا ہے، اندازہ لگانا بڑی بات ہے۔ صرف اتنا سمجھ لے اگر باپ کو سمجھنا ہے، آدھار کارڈ سے باپ کا نام ہٹا اور پھر سماج سے پوچھ تیری اوقات کیا ہے؟ کوئی تجھے پستل تو کیا ہے سامنے کھڑا نہیں ہونے دے گا۔ اگر باپ کا نام نہ ہو تیری اوقات کوڑیوں کی رہ جاتی ہے۔ اگر سماج میں عزت ملی ہے تو تیری بدولت نہیں، اگر یہ سماج میں عزت ملی ہے تو ماں باپ کی بدولت ملی ہے۔